अस्सलाम वालेकुम। अल्लाह पाक आप सबको आसानियत अता फरमाए और आसानियत तकसीम करने वाला बने। जी तो मेरी प्यारी प्यारी सिस्टर्स, कैसा लगा आप सबको ये नावल? आज के एपिसोड शुरू करने से पहले आप सबसे रिक्वेस्ट करूँगी कि मेरे चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब लाजमी कर लें। नावल बहुत इंटरेस्टिंग है, नावल का एंड बहुत अच्छा है, सस्पेंस है, रिवेंज है, रोमांस है, एवरीथिंग इज़ टू गुड। बट कुछ इसके अंदर कुछ ऐसे बोल्ड सीन्स हैं जिनके वॉइस ओवर मेरे लिए मुश्किल है, तो वो मैं आपको शो कर देती हूँ, आप उसको साथ साथ रीड कर सकते हैं। आइए शुरू करते हैं आज के एपिसोड। न जाने कितनी देर कमरे में अबान की सिसकियां गूंजती रहीं, फिर आहिस्ता आहिस्ता वो सिसकियां तेज सांसों में बदल गईं। ऐसा लग रहा था जैसे इसकी सांस रुक रही हो। शाहज़र खुद पर कंट्रोल किए लेटा रहा, मगर जब इसकी सांसों की आवाज़ तेज हुई तो शाहज़र से मज़ीद बर्दाश्त ना हुआ। वो उठकर इसके करीब आया और वो इसे हिलाने लगा, लेकिन होश की दुनिया में ना थी। इसका पूरा जिस्म बर्फ की तरह ठंडा हो चुका था। शाहज़ार ने इसकी नब्ज़ चेक की जो बहुत धीमी चल रही थी। अबान उठो, इसे पुकारने की कोशिश की, लेकिन वो ऐसे ही बेहोश पड़ी रही। शाहज़ार ने परेशानी से इसके गाल थपथपाए, जो 2-3 बार ऐसे ही पुकारने पर जब वो ना बोली तो शाहज़ार ने इसे उठाकर बेड पर लाया और इसके हाथ से हिलाने लगा। अबान प्लीज़ आंखें खोलो। काफ़ी देर ऐसे ही हाथ पैर सहलाता रहा, जब अबान ने ज़रा सी आंखें खोल कर देखा, फिर आंखें बंद कर ली। यकीन करके कि अब वो ठीक है, शाहज़ार ने पुरसुकून सांस ली। अस्सलाम वालेकुम जी, इसका नाम सुल्ताना है। ये हमेशा बीबी जी के आसपास रहेगी, इनका ख्याल रखेगी, इसके नौकर ने आकर बताया, जिसे इसने एक मुलाजमा का इंतज़ाम करने को कहा था, क्योंकि इससे पहले इस घर में कभी मुलाजमा ना आई थी। इस घर के सब काम मेल सर्वेंट करते थे। हाँ ठीक है, तुम जाओ, वो ऊपर है, इसे नीचे नाश्ते के लिए लेकर आओ। जी साहब जी। मुलाजिम हुक्म की तकमील करते हुए सीढ़ियाँ चढ़ने लगी। रुको, कमरे के अंदर मत जाना, मेरी बीवी के अलावा कोई भी मेरे बेडरूम में नहीं जा सकता, शाहज़ार ने वार्न करने वाले अंदाज में कहा। जी ठीक है जनाब, तेरे लिए बहुत बड़ी गुड न्यूज़ है। ड्रीम प्रोजेक्ट हमें मिल गया है। लोगों को सबसे ज़्यादा तेरी प्रेजेंटेशन पसंद आई और इन लोगों को यहाँ के किसी मसले से भी कोई फ़र्क नहीं पड़ता। और इस औरत के एक्सीडेंट मामले को अखबार वालों ने काफ़ी बढ़ा चढ़ा कर बताया है। खैर हमें से कोई फ़र्क नहीं पड़ता, लेकिन एक बात है। हमजा कहते कहते रुका। वो क्या? शाहज़ार ने पूछा। यही कि मेरी भाभी तेरे लिए बहुत लकी साबित हुई है। इसकी तेरी ज़िंदगी में आते ही तुझे तेरा ड्रीम प्रोजेक्ट मिल गया। हमजा जानता था कि शाहज़ार इन बातों पर यकीन नहीं करता। अब तो जल्दी से उससे शादी कर ले ताकि तेरी ज़िंदगी में सब कुछ अच्छा होने लगे। हमजा की बात पर शाहज़ार मुस्कुराया, लेकिन फिर भी उसे ये नहीं बता सका कि अबान लाला की बेटी है। फ़ोन करने के बाद भी वो यही सोचने लगा कि अब वो आगे लाला को तकलीफ़ पहुंचाने के लिए क्या करेगा, क्योंकि अबान को तकलीफ़ पहुंचाकर तो वो खुद 1000 मौत मरा था। लाला, मैं समझ नहीं पा रहा कि मैं तुमसे इंतकाम ले रहा हूँ या अपने आप से। तुम हर बार मेरे लिए तकलीफ़ का सबब बने हो। काश अबान तुम्हारी बेटी ना होती। सर, लाला की बेटी का क्या करना है? असफ़र ने आकर पूछा। अपना जुमला दुरुस्त करो असफ़र, लाला की बेटी नहीं, शाहज़र शाह की बीवी है वो। शाहज़र इतने ज़ोर से दहाड़ा कि असफ़र बौखला कर रह गया। सॉरी सर, आई एम सॉरी। इसकी आंखों की सुर्खी देकर माफ़ी मांगने में ही बेहतरी जानी। सर, आपके हाथ को क्या? इसके हाथ में पट्टी देकर असफ़र पूछे बगैर ना रह सका। अपने काम से मतलब रखो असफ़र, शाहज़ार ने गुस्से से कहा, तो वो फिर सॉरी कहते हुए वहाँ से निकल गया। अब वो इसे क्या बताता है कि अपनी प्रिंसेस पर हाथ उठाने की सज़ा दी है खुद को। अब तो हो गए ना आपके 24 घंटे, अब भी रिपोर्ट लिखेंगे या नहीं? आप जैसी पुलिस सर्विस की वजह से हमारा मुल्क तरक्की नहीं कर रहा। अगर इस रात मेरी बहन के साथ कुछ गलत होता तो इसका जिम्मेदार कौन होगा? गनवा गुस्से से तनफन करती आई और आते ही इंस्पेक्टर को अच्छी खासी सुना डाली। ओ बीबी, ज़्यादा हवा में उड़ने की ज़रूरत नहीं, नीचे आ जाओ। किसी स्कूल में तकरीर नहीं कर रही तुम, जिस पर सब तालियां बजाएंगे। ये पुलिस स्टेशन है, तुम्हारे बाप का घर नहीं, इसलिए यहाँ आवाज़ कम रखो तो बेहतर होगा, वरना। इंस्पेक्टर इसी के अंदाज में बोला। वरना क्या?
रेस गनवा के पीछे खड़ा था। इसे देखकर गनवा चौंक गई। ये यहाँ क्या कर रहा है? बताएं, वरना क्या करेंगे आप? क्या कर सकते हैं आप? और ये क्या तरीका है किसी लड़की से बात करने का? कानून के मुहाफिज होकर आपको कानून का पता नहीं, लेकिन लगता है आपको औरतों से बात करने का सलीका भी आम लोगों को सिखाना पड़ेगा। रेस ने एक लफ्ज़ चबा कर कहा था। रेस अक्सर पुलिस स्टेशन आता रहता था। यहाँ के सब इंस्पेक्टर इसे बहुत अच्छे से जानते थे। नहीं सर, ये लड़की कब से तंग की जा रही है। इसकी बहन कहीं भाग गई है। कल इसका बाप बार बार आ रहा था और आज से सुबह से ये चक्कर काट रही है। मेरी बहन भागी नहीं है, समझे तो? गनवा ने चिल्लाते हुए कहा। रेस, मेरी बहन ऐसी नहीं है, वो बहुत मासूम है। इसके साथ ज़रूर कुछ गलत हो गया है, ये लोग रिपोर्ट तक नहीं लिख रहे। अब वो रोते हुए रेस को बताने लगी। तुम फिक्र मत करो गनवा, रिपोर्ट लिखी जाएगी और अभी लिखी जाएगी। इसने इंस्पेक्टर को घूरते हुए गनवा को दिलासा दिया और रिपोर्ट लिखवाने लगा। मुझे उम्मीद है कि आप इस केस पर जल्दी एक्शन लेंगे, नहीं तो मुझे एक्शन लेना पड़ेगा, और अगर मैंने एक्शन ले लिया तो शायद आपको ये वर्दी पहनने की जहमत ही ना करनी पड़े। रिपोर्ट लिखवा कर इसे बाहर ले आया। इसने वार्डरोब खोला। अलमारी की जगह यहाँ पर एक कमरा था जिसमें एक से बढ़कर एक कपड़े और जूते मौजूद थे। ये किसी का कमरा नहीं बल्कि कोई दुकान लग रही थी। अबान को समझ नहीं आ रहा था कि वो कौन से कपड़े पहने। एक से बढ़कर एक फैंसी और स्टाइलिश ड्रेस जिसमें हर एक के साथ मेल 3 पीस भी सूट था, और जिस रंग की फीमेल ड्रेस थी इसी के साथ मैचिंग शर्ट मेल सूट के अंदर थी। सिर्फ एक ब्लैक कलर का ड्रेस था जिसके साथ कोई मेल ड्रेस नहीं थी। अबान ने वही ड्रेस निकाल कर पहना। ऐसा लग रहा था जैसे इसी का ड्रेस है, बिल्कुल इसके साइज का। इनमें किसी भी ड्रेस में कोई बेहया या बेहूदगी नहीं थी। मुकम्मल आस्तीनों के साथ लॉन्ग दुपट्टा जो बिलाशुबा शानदार लिबास था। अबान ने शीशे के सामने खड़े होकर मुकम्मल अपना जायजा लिया। शीशे में देखते हुए एक बार फिर से इस रात का मंजर याद आने लगा तो इसे खुद से घिन महसूस हुई। क्या कोई बदले के लिए इतना गिर सकता है? इसकी तकलीफ वो भी महसूस कर रही थी। आई हेट यू, मैं तुम्हें कभी माफ़ नहीं करूँगी, कभी नहीं। वो कितनी देर से नोट कर रही थी जैसे दरवाजे पर कोई खड़ा है, लेकिन कौन? अगर शाहजर होता तो इस वक्त तक कमरे में आ चुका होता। फिर कौन हो सकता है? यही सोचकर इसने आगे बढ़कर दरवाज़ा खोल दिया तो सामने एक औरत खड़ी थी जो दरवाज़ा खोलते ही अलर्ट हो गई। अरे बीबी जी, शाह साहब कह रहे हैं कि नीचे आकर नाश्ता कर लें। मैं तो कब से आपका दरवाज़ा खुलने का इंतज़ार कर रही थी। शाह साहब ने मना किया था कि दरवाज़ा खटखटाकर आपको तंग नहीं करना। इसकी बात सुनकर मुकम्मल इग्नोर करके वो कमरे से बाहर निकलकर सीढ़ियों की तरफ जाने लगी। उफ, कितनी खूबसूरत बीबी है और इतनी ही मगरूर। खैर, इसका गरूर करना बनता भी है। इतने बड़े आदमी की बीवी जो है। मुलाजमा बड़बड़ करते आते हुए इसके पीछे आई। तुम्हारी हिम्मत कैसी हुई इस लड़की को हमारे घर में लेकर आने की? दिलावर शाह गुस्से से बोले। बाबा, ये मेरी बीवी है, मेरे साथ रहेगी। अगर ये यहाँ नहीं रहेगी तो कहाँ जाएगी? शामिर हिम्मत करके बोला। नहीं मानते हम इसे तुम्हारी बीवी। अभी के भी निकालो इसे यहाँ से। हमारे घर की बहू सिर्फ हमारी खानदानी लड़की होगी। गलती लड़की को हम अपने घर की बहू तस्लीम नहीं करेंगे। दिलावर शाह गुस्से में बोले। बाबा, ये मेरी बीवी है और मेरे साथ रहेगी। अगर आपने इसे यहाँ से निकाला तो मुझे भी यहाँ से मजबूरन जाना होगा। शमीर बिना खौफ के बोला। वाह शमीर शाह, इस लड़की की मोहब्बत के लिए तुमने अपने बाप से बगावत कर रहे हो। 4 दिन की है ये मोहब्बत, और इस लड़की के होते हुए हम तुम्हें अपनी जायदाद से एक फूटी कौड़ी नहीं देंगे। भूख से तड़प तड़प कर मरोगे तो फिर याद आएगी तुम्हें तुम्हारी ये 2 टके की मोहब्बत। जब भूख दरवाजे के रास्ते से अंदर आएगी तो मोहब्बत खिड़की के रास्ते से भागकर बाहर जाएगी। इसलिए जज्बात में बहकर कोई फैसला करने से बेहतर है कि इसे अभी तलाक दो और निकालो इसे यहाँ से। दिलावर शाह गुस्से में अपने आप से बाहर हो रहे थे। नहीं बाबा, अगर आमना यहाँ से जाएगी तो मैं भी इसके साथ जाऊँगा। मैंने ज़िंदगी भर इसका साथ निभाने का वादा किया है। निकाह करके मैं इसको रास्ते में नहीं छोड़ सकता। ठीक है, तो फिर दफ़ा हो जाओ हमारी नज़रों से। आज से हमारा तुमसे कोई ताल्लुक़ नहीं। हम यही समझेंगे कि हमारा बेटा मर गया। शाह साहब, आप क्या कह रहे हैं? अम्मा भी तड़प कर आगे बढ़ी। अगर हवेली से किसी ने भी इससे कोई ताल्लुक़ रखा तो इसके साथ हमारा कोई ताल्लुक़ नहीं होगा। दिलावर शाह ने अपनी बीवी को सुनाते हुए कहा और अंदर चले गए, जबकि शामिर ने आमना का हाथ थामा और वापस जाने लगा। अम्मा भी कभी खाली खाली नज़रों से अपने बेटे को तो कभी अपने शोहर को देखती रहीं। अस्सलाम वालेकुम सर। हाँ बोलो इंस्पेक्टर, क्या खबर है? शाहज़ाद सीढ़ियों से उतरती अबान को देख चुका था, इसलिए जल्दी जल्दी बोला। सर, वो रिपोर्ट दर्ज हो गई है, यही बताने के लिए फ़ोन किया था।
सर वो लड़की गनवा मीडिया के लिए काम करती है, अगर हम इसकी रिपोर्ट दर्ज ना करते तो बहुत प्रॉब्लम हो सकती थी। इतना ही कहना है या कुछ और भी? शाहजार ने इसकी बात को इग्नोर करते हुए कहा। नहीं सर, बस यही बताने के लिए फ़ोन किया था, इंस्पेक्टर ने हैरान होकर कहा, जबकि दूसरी तरफ शाहजार फ़ोन बंद कर चुका था। शाहजार के कपड़ों को देखकर इसे पता चला कि वहाँ पर इसकी ड्रेस का मैचिंग सूट कहाँ गया, लेकिन अब इस बात से अबान को कोई फ़र्क नहीं पड़ता था। वो बस जल्द से जल्द अपने घर जाना चाहती थी। तुम्हें 10 मिनट कहे थे मैंने, पूरे 45 मिनट बाद आई हो। खैर छोड़ो इन बातों को, चलो नाश्ता करते हैं। इसका हाथ पकड़कर टेबल के करीब ले आया और अपने साथ वाली चेयर पर बैठाया। क्या आप खाना पसंद करोगी? वैसे तो मैं ज़्यादातर नाश्ता नहीं करता, लेकिन तुम्हें नाश्ते की ज़रूरत है। सुनो तुम सुल्ताना, आज से मेरी अबान की पसंद का नाश्ता बनाना, इसने मेरी पर जोर देते हुए कहा। बताओ आज क्या खाओगी? इसने फिर से अबान से पूछा। मुझे कुछ नहीं खाना, मुझे अपने घर जाना है, अबान ने इतने धीरे से कहा कि शाहजार बामुश्किल सुन पाया। जान, हम कोई होटल में नहीं, घर पे हैं, शाहजार ने नागवारी छुपाते हुए कहा। मुझे मेरे घर जाना है, अपने घर, अबान ने फिर कहा। ये तुम्हारा ही घर है अबान, और अब तुम यहाँ से कहीं नहीं जाओगी। स्वादर डाल लो, नहीं तो मुझे मेरे घर जाना है, अपने बाबा के पास जाना है, चलाते हुए बोली तो चटाख। शाहजार का थप्पड़ इसका मुंह बंद कर गया। बार बार अपने आप को इसकी बेटी मत कहो। शाहजार गुस्से से धाड़ा। मेरे ना कहने से क्या वो मेरे पापा नहीं रहेंगे? अबान ने रोते हुए पूछा। मेरे पापा को जब पता चलेगा कि आपने मुझे मारा है तो मेरे बाबा आपको नहीं छोड़ेंगे। रोते हुए सुरख आंखों से वो इसे मासूम सी धमकी देगी, जिस पर शाहजार अपना गुस्सा भूले से देखने लगा। जो अपनी आंखों से इसे कत्ल करने का इरादा रखती थी। उफ, कितनी अदाएं हैं इस छोटी सी पटाखा की। शाहजार बे अख्तियार इसके पास आया। प्रिंसेस, रोना बंद करो प्लीज़। इसका चेहरा अपने हाथों में लेकर बोला, तुम्हें तुम्हारे घर जाना है ना, मैं लेकर चलूँगा तुम्हें। अबान ने नजरें उठाकर इसके चेहरे पर बेयकीनी से देखा। आप सच कह रहे हैं? मुझे लेकर जाएंगे मेरे घर? अबान ने पूछा। हाँ मेरी जान, क्यों नहीं। आखिर ससुर साहब और साली साहिबा को हमारी शादी का भी तो बताना है, लेकिन इसके लिए मेरी एक शर्त है जो तुम्हें मानना होगी। मुझे मंजूर है, आप जो कहेंगे मैं करूँगी। अबान ने इसकी शर्त सुनना ज़रूरी भी नहीं समझा। वो तो बस अपने घर, अपने बाप और अपनी बहन के पास जाना चाहती थी। मेरी शर्त तो सुन लो मिसेस शाहजार शाह, शर्त यह है कि जिस तरह से तुम मेरे साथ यहाँ से जाओगी इसी तरह वापस भी आओगी। मैं वहाँ पर कोई तमाशा नहीं चाहता, शाहजार ने वॉर्न करते हुए कहा। नहीं, मैं वापस नहीं आऊँगी, मुझे नहीं आना, मुझे आपके साथ नहीं रहना, मुझे वहीं रहना है अपने बाबा के पास। अब अबान झट अपना आप छुड़वा कर इसे 2 कदम इससे फासले पर हुई। बाकी सब ठीक है प्रिंसेस, लेकिन आज के बाद इस तरह मुझसे दूर जाने की गलती मत करना। अगर तुम अपने बाप और बहन से नहीं मिलना चाहती तो तुम्हारी मर्जी। ये कहकर शाहजार बाहर की जानिब जाने लगा। मुझे आपकी शर्त मंजूर है, अबान ने इसे जाते हुए देखकर जल्दी से कहा। जो हुक्म मेरी जान, जल्दी तैयार होकर आ जाओ, फिर मैं गाड़ी में तुम्हारा वेट कर रहा हूँ। लेकिन अगर वहाँ जाकर तुमने कोई भी होशियारी करने की कोशिश की तो सख्त से सख्त सज़ा मिलेगी। शाहजार कहकर बाहर निकल गया, लेकिन अब्बान बस एक बार अपने बाप के सामने जाना चाहती थी। इसे यकीन था कि इसके बाबा इसे बचा लेंगे, जबकि शाहजार लाला की बर्बादी देखने के लिए तैयार था। अपने वादे के मुताबिक शाहजार इसे लाला के घर ही लाया था। सारे रास्ते में वो एक लफ्ज़ भी न बोली। अपने घर पहुंचते ही वो गाड़ी से तेज़ी से बाहर निकली और अपने घर की तरफ भाग गई। शाहजार इसकी जल्दबाजी देखकर बेसाख्ता मुस्कुराया और इसके पीछे आने लगा। घर के अंदर कदम रखते ही इसलिए गनवा को पुकारा, जबकि गनवा ने इसकी आवाज़ सुनते ही दौड़कर कमरे से बाहर आई और इसके करीब आकर इसे अपने गले से लगा लिया। बहन का सहारा मिलते ही अबान फूट फूट कर रोने लगी। अबान, कहाँ थी तू? हमने तुझे कहाँ कहाँ नहीं ढूंढा। बाबा का बीपी बहुत हाई है, इनकी तबीयत बहुत ज़्यादा ख़राब है। अभी गनवा लाला के बारे में बता ही रही थी जब वो कमरे से बाहर निकले। अबान दौड़कर इनके सीने से लग गई। बाबा, वो बहुत गंदे हैं, उसने मुझे बहुत मारा, ये मारा। अबान ने अपना गाल दिखाते हुए बोला, जबकि लाला की नज़र जब सामने दरवाजे पर खड़े शाहजार पर पड़ी तो इसके रोहांटे खड़े हो गए। शाहजार पुरसुकून अंदाज में दरवाजे से टेक लगाए इनका इमोशनल सीन देखकर मुस्कुरा रहा था। गनवा इसकी बात सुनकर दरवाजे पर खड़े शाहजार की तरफ बढ़ी और इसके गिरबान से पकड़ना चाहा, जब शाहजार ने इसके दोनों हाथ थाम लिए। नहीं गनवा हयात,
ایک بار ہاتھ اٹھانے کا انجام دیکھ چکی ہو، میرے گریبان تک پہنچنے کا انجام تو اس سے بھی برا ہوگا۔ شہزار نے اس کے ہاتھ پکڑ کر اسے خود سے پرے کرتے ہوئے کہا، کیسی ہوئی میری بہن کو کڈنیپ کرنے کی؟ میں تمہیں جان سے مار دوں گی۔ بابا پولیس کو فون کریں، ہم اسے ابھی پولیس کے حوالے کریں گے۔ ہاں شوق سے کرو پولیس کو فون، کیونکہ اس کے علاوہ آپ کچھ اور کر بھی نہیں سکتے۔ لیکن اس کے بعد کیا ہوگا؟ جب میں اپنی جیب سے کاغذ نکالوں گا، پولیس والوں کو دکھاؤں گا اور وہ تمہاری بیٹی کو میرے حوالے کر کے واپس چلے جائیں گے۔ ہاں لالا ایسا ہی ہوگا۔ شہزار نے اپنی جیب سے کاغذ نکال کر لالا کے سامنے لہراتے ہوئے کہا، نہیں شاہ، تم ایسا نہیں کر سکتے، تم میری بچی کے ساتھ ایسا نہیں کر سکتے، وہ معصوم ہے، تم میرے گناہوں کی سزا اسے نہیں دے سکتے۔ میں تمہارا گناہ گار ہوں، مجھے سزا دو، تم جو کہو گے وہ کروں گا، لیکن میری بیٹی کو آزاد کر دو۔ لالا روتے ہوئے اس کے آگے ہاتھ جوڑنے لگا۔ بابا آپ اس کے سامنے کیوں ہاتھ جوڑ رہے ہیں؟ کیا ہے اس پیپر میں؟ غنوہ نے شہزار کے ہاتھ سے پیپر کھینچا۔ نکاح نامہ۔ غنوہ بے یقینی سے نکاح نامے کو دیکھ رہی تھی۔ ہاں سالی صاحبہ، نکاح نامہ میرا اور آپ کی بہن کا۔ آپ کی بہن نے اپنی مرضی سے مجھے اپنا شریک حیات قبول کر لیا ہے، ورنہ میں نے تو اسے آفر کی تھی کہ کچھ وقت گزارو اور پھر چلی جانا، یا پھر مجھ سے نکاح کر کے ساری زندگی میرے ساتھ رہنا۔ کافی سمجھدار ہے یہ چھوٹی سی پٹاہا، نکاح کی اہمیت کا مطلب سمجھتی ہے۔ شہزار نے ایک لفظ چبا کر کہا تھا، تم یہ سب کچھ مجھ سے اس دن کا بدلہ لینے کے لیے کیا ہے نا؟ غنوہ فوراً ہی بات کی تہہ تک پہنچ گئی۔ تم بہت سمجھدار ہو سالی صاحبہ، میں تمہارے سامنے ہاتھ جوڑتی ہوں کہ جو کچھ ہوا وہ میں نے کیا، میری بہن کی کوئی غلطی نہیں، اسے آزاد کر دو۔ شہزار کہکا لگا کر ہنسا۔ ابھی 2 منٹ پہلے جو لڑکی اس کا گریبان پکڑ رہی تھی اب انہیں ہاتھوں کو جوڑ کر معافی مانگ رہی تھی۔ جانتی ہو سالی صاحبہ، تمہاری غلطی قابل معافی ہے، لیکن ایک 20 سال پرانا گناہ ناقابل معافی ہے اور نہ ہی کبھی اس کی معافی ملے گی۔ شہزار نے لالا کو دیکھتے ہوئے کہا، جبکہ اس کی بات سن کر لالا کی نگاہ زمین سے نہیں اٹھ سکی۔ آج اس کا 20 سال پرانا گناہ سینہ تانے اس کی بیٹیوں کے سامنے کھڑا تھا۔ بتاؤ لالا، کیا تمہارا گناہ اس قابل ہے کہ اسے معاف کر دیا جائے؟ شہزار میری بیٹی کو معاف کر دو، اس کی کوئی غلطی نہیں، میں تمہارا گنہگار ہوں، تم جو سزا دو گے مجھے قبول ہے، لیکن میری بیٹی کو چھوڑ دو۔ ایسے کیسے چھوڑ دو؟ تمہاری بیٹی تمہارے گناہوں کا حساب چکائے گی لالا، جو گناہ تم نے کیا ہے اس کا ازالہ یہ کرے گی۔ جو تکلیف میں 20 سال سے سہ رہا ہوں اب وہ تمہاری بیٹی سہے گی۔ تم اپنی بیٹی کے لیے تڑپو گے، تم اپنی بیٹی کو دیکھ تک نہیں پاؤ گے، لیکن فکر مت کرو، بہت بے رحم نہیں ہوں میں، جب مر جائے گی تو اس کی لاش تمہیں دے ہی دوں گا۔ لالا نے تڑپ کر ابان کو اپنے سینے سے لگایا۔ معاف کر دو شہزار، میری بیٹی معصوم ہے۔ لالا ہاتھ جوڑ کر معافی مانگنے لگا۔ چلو ابان، گھر چلو، شہزار نے ابان کو مخاطب کرتے ہوئے کہا، جبکہ اس کی بات سن کر ابان لالا کے پیچھے چھپنے لگی۔ ابان، میں نے کہا گھر چلو۔ اس بار شہزار اتنے زور سے داڑا کہ ابان کانپ کر رہ گئی۔ بابا مجھے نہیں جانا اس کے ساتھ، یہ بہت برا ہے، اس نے مجھے بہت مارا، بابا مجھے بچا لیں، یہ مجھے مار ڈالے گا۔ ابان نے روتے ہوئے لالا کے سینے میں چھپنے کی کوشش کی، جبکہ شہزار غصے سے اسے گھور رہا تھا۔ ابان، میں نے تم سے کہا تھا میرے ساتھ دھوکہ مت کرنا، میں نے کہا تھا نا کہ کوئی تماشا نہیں چاہتا میں نے یہ بھی کہا تھا کہ تمہیں میرے ساتھ واپس آنا ہے، میں نے کہا تھا وعدہ خلافی کی تو سخت سے سخت سزا ملے گی۔ ایک لمحے میں اس کا بازو پکڑ کر اسے لالا سے الگ کر کے اس سے پوچھنے لگا، دھوکہ تو تمہاری فطرت میں ہے، آخر بیٹی کس کی ہو؟ بابا مجھے نہیں جانا، مجھے بچا لیں۔ شہزار کو اگنور کر کے وہ پھر سے لالا کو مدد کے لیے پکارنے لگے، جب اچانک شہزار نے اپنی جیب سے ریوالور نکالا اور لالا کے سر پر رکھ دیا۔ اگر تم نہیں چاہتی کہ تمہارا باپ تمہاری آنکھوں کے سامنے میرے ہاتھ سے مر جائے تو چلو میرے ساتھ۔ شہزار غصے سے دھاڑتے ہوئے بولا۔ اس کے ہاتھ میں ریوالور دیکھ کر غنوہ کی چیخ نکل گئی، نہیں پلیز میرے بابا کو کچھ مت کہنا، میں چل رہی ہوں تمہارے ساتھ، پلیز میرے بابا کو مت مارنا۔ ابان روتے ہوئے شہزار کا ہاتھ پیچھے کرنے کی کوشش کرنے لگی، جبکہ شہزار نے ایک لمحے کی دیر کے بغیر ابان کا ہاتھ پکڑا اور اسے گھسیٹتے ہوئے اپنے ساتھ لے جانے لگا۔ تم میرے آفس میں انتظار کرو، میں کچھ دیر میں آتا ہوں۔ حمزہ کا ایک پرانا دوست اس کے آفس تھا اور حمزہ اس کو انتظار کرنے کے لیے کہہ کر خود میٹنگ میں چلا گیا۔ کچھ دیر بعد واپس آیا تو اس کے دوست کے ہاتھ میں فوٹو تھی، جبکہ حمزہ اور ارادے اور مشی کی تھی۔ وہ تصویر حمزہ نے اپنے آفس کے ٹیبل پر فریم کروا کر رکھی ہوئی تھی۔ بہت خوبصورت ہے تمہاری فیملی۔
حمزہ نے جیسے ہی آفس میں قدم رکھا اسے دیکھ کر اس کے دوست نے کہا فیملیز تو سب کی خوبصورت ہوتی ہیں۔ حمزہ یہ کہہ کر اپنی چیئر پر بیٹھ گیا جبکہ اس کا دوست تصویر سامنے رکھ کر کچھ سوچنے لگا۔ ہاں ٹھیک کہا تم نے، فیملیز سب کی خوبصورت ہوتی ہیں لیکن اولاد کی نعمت ایک ادھوری تصویر میں رنگ بھر دیتی ہے۔ شاید دوست نے اپنی محرومی محسوس کرتے ہوئے کہا لو میرج؟ دوست نے اپنا افسوس ایک طرف کرتے ہوئے کہا لو بھی کہہ سکتے ہیں اور ارینج بھی۔ میرا مطلب ہے میری طرف سے تو لو ہی تھی لیکن اس کی طرف سے ارینج۔ یہاں جاب مانگنے آئی تھی اور میں نے اپنا دل دے دیا۔ دیکھا کتنا دریا دل ہوں میں، حمزہ نے مسکراتے ہوئے کہا جس پر وہ بھی مسکرا دیا۔ کیا کرتی ہیں بھابی؟ ہاؤس جاب، میرا اور مشی کا خیال رکھتی ہے، حمزہ نے مسکرا کر جواب دیا جس پر وہ بھی مسکرا دیا۔ ٹھیک ہے مجھے کچھ کام ہے، میں پھر آؤں گا تجھ سے ملنے، دوست نے اٹھتے ہوئے کہا۔ ارے رک جا یار، ابھی تو آیا ہے، تجھے کتنا ٹائم ہوا ہے؟ آفس جا رہا ہوں، میں بھی کسی دن پھر چکر لگاؤں گا، لیکن فی الحال مجھے کہیں جانا ہے، بہت جلد ملاقات ہوگی تجھ سے، یہ کہہ کر وہ چلا گیا جبکہ حمزہ نے ٹیبل سے تصویر اٹھائی، اسے دیکھنے لگا۔ تم نے مجھے مکمل کر دیا ہے رادیہ، تھینک یو سو مچ۔ تصویر کو چوم کر اس نے واپس رکھ دیا اور اٹھ کر گھر جانے لگا کیونکہ اب صرف تصویر دیکھ کر گزارا کرنا ممکن نہیں رہا تھا۔ گاڑی فل سپیڈ میں چل رہی تھی، ابان ڈر کے مارے کانپ رہی تھی۔ اب شہزر کیا کرے گا اس کے ساتھ؟ اس کا باپ اسے نہیں بچا پایا تو اس کے باپ نے تو اس کے سامنے منتیں بھی کی، اپنے ہاتھ بھی جوڑے، لیکن شہزر کو اس پر رحم نہیں آیا۔ نہ جانے وہ کون سا راز تھا جو 20 سالوں سے دفن تھا۔ اس راز کی وجہ سے شہزر نے ابان کو انتقام کا نشانہ بنایا تھا۔ اب تو یقیناً وہ بہت مارے گا کیونکہ شہزر نے اسے کہا تھا کہ اس کی چھوٹی سے چھوٹی غلطی پر سخت سے سخت سزا ملے گی۔ کیا سزا دے گا؟ شہزر یہی سوچ کر اس کے ہاتھ پاؤں کانپ رہے تھے کہ اچانک شہزر نے بیچ جنگل میں گاڑی روک دی۔ 8 بج رہے تھے لیکن گھنے جنگل کے اندھیرے سے ایسے لگ رہا تھا جیسے آدھی رات کا وقت ہے، اس لیے سڑک بھی بالکل سنسان تھی۔ دور دور تک نہ تو کوئی گاڑی آ رہی تھی اور نہ ہی کوئی انسان، بس جنگلی جانوروں کی عجیب و غریب آوازیں آ رہی تھیں۔ اترو نیچے، شہزر بھاری آواز میں بولا۔ جی؟ خوف کے مارے اب اس سے کچھ بولا بھی نہیں گیا۔ میں نے کہا اترو نیچے، شہزر غصے سے دھاڑا۔ کیوں؟ مجھے جنگلی جانوروں سے بہت ڈر لگتا ہے اور یہاں پر تو بہت اندھیرا ہے۔ اب اس کو سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ وہ کیا کرے۔ میں نے کہا گاڑی سے اترو، شہزر پھر سے دھاڑا۔ دیکھیے آئی ایم سوری، میں نے کہا گاڑی سے نیچے اترو۔ اس سے پہلے ابان کچھ اور کہتی، شہزر پھر سے دھاڑا۔ خوف کے مارے ابان نے فوراً دروازہ کھولا اور گاڑی سے نیچے اتر گئی۔ وہ سمجھ نہیں پا رہی تھی کہ یہ جنگلی راستہ زیادہ خطرناک ہے یا شہزر کا غصہ۔ یہاں سے ہماری حویلی 10 منٹ کے فاصلے پر ہے، اگر پیدل جاؤ تو آدھے گھنٹے کے فاصلے پر، لیکن اگر دوڑ کر جاؤ تو 20 منٹ کے فاصلے پر، لیکن اگر تم پر ڈیپینڈ کرتا ہے کہ تم کتنے ٹائم میں گھر پر پہنچو گی۔ تمہارے پاس آدھا گھنٹہ ہے، اگر تم آدھے گھنٹے میں حویلی نہیں پہنچی تو اس ریوالور کی ساری گولیاں تمہارے باپ کے سینے میں اتار دوں گا۔ شاہد نے ہاتھ میں ریوالور پکڑ کر کہا۔ شاہد کون آ گیا؟ شہزر نے ہاتھ میں ریوالور پکڑ کر کہا، لیکن مجھے حویلی کا راستہ نہیں آتا، میں کیسے پہنچوں گی؟ ایک تو جنگل، یہاں شہزر اسے اکیلا چھوڑ کر جا رہا تھا، اوپر سے اس کا کہنا تھا کہ آدھے گھنٹے کے اندر حویلی پہنچو اور ابان کو حویلی کا راستہ تک معلوم نہ تھا۔ اسے سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ وہ کیا کرے، اس لیے روتے ہوئے اپنا مسئلہ شہزر کو ہی بتانے لگی۔ یہ میرا مسئلہ نہیں، میں نے تمہیں کہا تھا نا کہ مجھے دھوکہ مت دینا، میرے ساتھ ہوشیاری کرنے کی کوشش مت کرنا، لیکن نہیں، بہت یقین تو میں نے تمہارے باپ پر کہ تمہیں بچا لے۔ تو سن لو مسز شہزر شاہ، اب تمہاری دنیا شہزر سے شروع ہو کر شہزر پر ہی ختم ہوگی۔ آج کے بعد پھر تم مجھے دھوکہ دینے کے بارے میں کبھی نہیں سوچو گی۔ یہ کہہ کر شہزر نے گاڑی سٹارٹ کر دی جبکہ ابان بنا کچھ سوچے سمجھے اس گاڑی کے پیچھے بھاگنے لگی۔ دیکھیں پلیز رک جائیں، میں کیسے آؤں گی یہاں سے؟ پلیز مجھے یہاں چھوڑ کر مت جائیں۔ ابان مسلسل اس کی گاڑی کے پیچھے بھاگ رہی تھی۔ گاڑی کے پیچھے بھاگتے بھاگتے گاڑی کی سپیڈ اتنی تیز ہو گئی کہ شہزر اس کی آنکھوں سے اوجھل ہو گیا، لیکن پھر بھی ابان نے بھاگنا نہ چھوڑا۔ وہ اسی راستے بھاگتی رہی جس راستے سے ابھی گاڑی نکلی تھی۔ ایک تو جنگل کا خوف، اوپر سے نہ جانے شہزر اس کے باپ کے ساتھ کیا کر دے۔ ابان کی سانسیں پوری طرح پھول چکی تھی، لیکن اسے پرواہ نہ تھی۔ اسے اگر کسی کی پرواہ تھی تو صرف اپنے باپ کی، جس کے ساتھ شہزر کہیں بھی کچھ بھی کر سکتا تھا۔ بھاگتے بھاگتے ایک موڑ پر اسے شہزر کی گاڑی رکی ہوئی نظر آ گئی۔
अबान भागकर इस गाड़ी के पास पहुंची, लेकिन जब वो गाड़ी के पास पहुंची तब शाहजार ने गाड़ी एक बार फिर से स्टार्ट करके आगे बढ़ा दी। देखते ही देखते गाड़ी एक बार फिर से इसकी नज़रों से ओझल हो चुकी थी। अबान के पाँव बुरी तरह दर्द करने लगे थे, यहाँ तक इसकी चप्पल भी फट गई थी। इतने में चप्पल वहीं उतार कर फिर से भागने लगी। कुछ फासले पर इसने एक बार फिर से शाहजार की गाड़ी खड़ी देखी। या तो इसकी बेबसी का मजाक बना रहा था या इसे रास्ता बता रहा था। जो भी था, अबान को सहारा हो चुका था कि शाहजार इसके आसपास ही है। भागते भागते आखिरकार वो आ पहुंची। शाहजार गाड़ी के साथ टेक लगाकर खड़ा था। यकीनन वो इसका इंतजार कर रहा था। पसीने से अब इसके सारे कपड़े भीग चुके थे, इसके बाल भी बिखरे हुए थे और इसकी सांस भी पूरी तरह चल रही थी। शाहजार दोनों हाथ अपनी जेब में डाले आहिस्ता आहिस्ता चलकर इसके पास आकर रुका। थक गई हो मेरी जान? मुझे यकीन है कि आज के बाद तुम मेरे साथ धोखा करने की गलती कभी नहीं करोगी। इसका हाथ पकड़कर इसे खींचते हुए कहा और अंदर ले जाने लगा। जब अबान की चीख निकल गई, शाहजार ने बेहतर इसके पैरों की तरफ देखा जहाँ से खून बह रहा था। ओह, मेरी बेबी को चोट लग गई है, गिर गया है मेरा बच्चा, दर्द हो रहा है। इसके पैर के करीब जमीन पर बैठते हुए इसके पाँव दिखने लगा जहाँ से अब खून बह रहा था। इसके इस तरह पूछने पर अबान पूरी तरह रोने लगी। रोना नहीं, बिल्कुल भी नहीं। हमजा आज इतनी जल्दी आगे रादिया खुश होकर बोली, जिस पर हमजा मुस्कुरा दिया। हाँ मेरी जान, मिशी कहाँ है? हमजा ने पूछा। तो मिशी सो रही है और खबरदार जो आपने इसे जगा कर तंग किया, रादिया ने बताने के साथ ही वार्न किया। ओके जानू, हम आज मिशी को तंग नहीं करेंगे। हमजा अपना कोट उतारते हुए रादिया के पास आया। नहीं, आप मिशी को ही जगा लें। बेहतर होगा कि मिशी के मामा अपना सारा काम कल पर उधार रख लें। शमीर और आमना ने अपनी मोहब्बत का आशियाना बना लिया था। शमीर और आमना ने अपनी मोहब्बत का आशियाना बना लिया था। इनकी शादी को 1 साल होने वाला था, लेकिन आमना ने शमीर की मोहब्बत में खोट नहीं देखी थी। शमीर आमना का हर वक्त ही ख्याल रखता। शादी के 1 साल में शमीर सिर्फ अपनी माँ को याद करता, जिससे वो बहुत मोहब्बत करता था। वो जानता था कि इसकी माँ इसे बहुत याद करती होगी, लेकिन इसकी माँ भी मजबूर थी। वो शोहर या बेटे में से किसी एक को चुन सकती थी। इसीलिए शमीर भी वापस अपनी माँ से मिलने नहीं गया। आमना अपने आप में गिल्ट महसूस करती कि इसकी वजह से शमीर अपने अपनों से बिछड़ गया, लेकिन शमीर इसे उदास होने से मना करता। शमीर को एक अच्छी जॉब मिल गई, पहले की तरह शान शौकत से तो नहीं, हाँ, लेकिन अब शमीर अपना गुजारा कम पैसों में भी करने लगा था। एक नॉर्मल ज़िंदगी गुजारते हुए महीने के आखिर में अक्सर इनके पास पैसे कम पड़ जाते, लेकिन शमीर ने फिर भी आमना से इस बारे में कभी बात नहीं की। एक दिन आमना ने कहा, शमीर मैं नौकरी करना चाहती हूँ। क्यों आमना, तुम्हें क्या ज़रूरत पड़ेगी नौकरी करने की? मैं हूँ ना। शमीर ने इसे मना करना चाहा। नहीं शमीर, मुझे लगता है कि मुझे भी नौकरी करनी चाहिए। आपका हाथ भी बटा लूंगी और घर में ज़्यादा पैसे भी आएंगे, जिससे हमारा गुजर बसर अच्छे तरीके से होगा। देखो आमना, मैं नौकरी कर रहा हूँ और ये नौकरी बहुत अच्छी है। मैं तुम्हारा ख्याल रखना चाहता हूँ, तुम्हें खुश रखना चाहता हूँ और तुम पर कोई बोझ नहीं चाहता। तुम वो करो जो औरतें करती हैं, घर पर रहती हैं, घर का ख्याल रखती हैं, शोहर का इंतज़ार करती हैं। बाहर जाकर काम करना मर्दों का काम है और यकीन करो आमना, मैं ये काम बहुत बेहतर तरीके से कर रहा हूँ। लेकिन अगर तुम्हें मुझ पर एतबार नहीं तो तुम नौकरी कर सकती हो। नहीं शमीर, ऐसी बात नहीं है। मैं तो बस इसलिए कह रही थी कि आपका हाथ बटा सकूं। उसकी ज़रूरत नहीं है आमना, मैं संभाल लूँगा। तुम यकीन से कैसे कह सकते हो कि ये वही लड़की थी? नहीं सर, यकीन से तो नहीं कह सकता, लेकिन मुझे शक है कि ये वही लड़की है। ठीक है, लेकिन अगर वो लड़की ना हुई तो मैं तुम्हें ज़मीन में जिंदा गाड़ दूंगा। सफियान मलक गुस्से से धाड़ा। लेकिन सर, अगर ये वही लड़की हुई तो आप वादा करें कि आप मुझे माला माल कर देंगे। ठीक कहा तुमने, अगर ये वही लड़की हुई तो मुंह मांगी कीमत दूंगा तुम्हें, सफियान मलक बोला। ठीक है सर, मैं बहुत जल्द सारी इन्फॉर्मेशन आप तक पहुंचा दूंगा। आप निगाह बेगम तक खबर पहुंचाएं। नहीं, निगाह बेगम तक खबर पहुंचाने की ज़रूरत नहीं। मैं इस लड़की की कीमत अदा कर चुका हूँ। और इसे उठाकर वो इसे लेकर सीधा रूम में आया। मेरी जान को इतनी ज़्यादा चोटें आई हैं, मैं अभी मरहम लगा दूंगा। साइड दराज से फर्स्ट एड बॉक्स भी निकाल रहा था और इसमें से कोई दवाई निकाली और इसका जख्म साफ करके इसके जख्म पर मरहम लगाने लगा। अबान ने दर्द से अपना पाँव पीछे हटाने की कोशिश की। बहुत दर्द हो रहा है। इसके पैर पर आहिस्ता आहिस्ता फूंक मारते हुए वो दवाई लगाते हुए बोला कि जलन की वजह से अबान को और तकलीफ हो रही थी।
ابان میں تمہیں تکلیف نہیں دینا چاہتا تھا، لیکن تم نے بھی ٹھیک نہیں کیا، نہ میرے ساتھ وہاں جا کر لوگوں کے ملتے ہیں، تم بھول گئی؟ تم مت کیا کرو نا ایسی حرکتیں۔ کیوں کیا تم نے ایسا؟ جبکہ گھر سے سمجھا کر لے گیا تھا میں تمہیں وہاں، لیکن تمہیں سیدھے طریقے سے میری بات سمجھ ہی نہیں آتی۔ جو بھی ہوا اچھا نہیں تھا، اور آج کے بعد ایسا نہیں کرنا چاہتا، اور مجھے یقین ہے کہ تم بھی میری ساری باتیں مانو گی نا؟ بات کرتے ہوئے اس نے ابان کے چہرے کی طرف دیکھا۔ مانو گی نا؟ پھر سے نرمی سے پوچھا۔ گاڑی والا غصہ اس وقت اس کے چہرے پر نہیں تھا، اور ابان چاہتی بھی نہیں تھی کہ وہ غصہ واپس آئے۔ ہاں ہاں ہاں، بڑی مشکل سے ایک لفظ اس کی زبان سے ادا ہوا۔ گڈ گرل۔ اس کا گل تھپتھپا کر وہ کمرے سے باہر چلا گیا تو ابان کا رکا ہوا سانس بحال ہوا، اور وہ بیڈ پر لیٹ گئی۔ اسے سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ اس کے باپ کا کون سا راز چھپا رہا تھا۔ آخر وہ کون سی بات ہے جس کی وجہ سے شاہزر اسے یہاں اٹھا لایا؟ ابھی بھی وہ انہی سوچوں میں گم تھی جب شاہزر ہاتھ میں کھانے کا ٹرے لے کر کمرے میں واپس آیا۔ او نو جان، تم اتنی جلدی نہیں سو سکتی، چلو اٹھو پہلے کھانا کھاؤ، گھر سے جاتے ہوئے بھی ٹھیک سے نہیں کھایا، چلو اٹھو، شاباش، کچھ کھا لو۔ اسے بٹھا کر کھانا کھلایا۔ چلو کھاؤ، یہ دیکھنے کے لیے نہیں رکھا میں نے۔ کچھ دیر ابان ایسے ہی کھانے کو دیکھتی رہی جب شاہزار نے اسے ٹوکا۔ مجھے بھوک نہیں ہے۔ اس وقت ابان کو بہت بھوک لگی تھی، لیکن وہ اسے بتانا نہیں چاہتی تھی، اسی لیے منہ پھیر کر بولی، صبح ناشتے کے وقت بھی تمہیں بھوک نہیں تھی؟ ابھی بھی بھوک نہیں ہے؟ مجھے تو لگتا ہے اگلے 100 سال تک تمہیں بھوک ہی نہیں لگے گی، لیکن سوری جان، مجھے تو بڑی بھوک لگی ہے، اور میرا ساتھ نبھانے کے لیے تو تمہیں کھانا پڑے گا۔ میں نے کہا نا مجھے بھوک نہیں ہے۔ شاہزر کا نرم لہجہ دیکھ کر ابان کو کچھ حوصلہ ہوا تھا۔ ابھی کچھ دیر پہلے ہی تم نے کہا کہ تم میری ساری باتیں مانو گی، کہا تھا نا؟ دیکھو ابان، مجھے ہر بات پر زبردستی کرنا تو ہرگز پسند نہیں۔ ابان نے نوٹ کیا شاہزر کے چہرے کی نرمی آہستہ آہستہ غائب ہو رہی تھی جب شاہزر نوالا بنا کر اس کی طرف لے کر آیا۔ میں خود کھا سکتی ہوں، اس نے شاہزر کا ہاتھ اپنے چہرے سے پیچھے کیا۔ میں خود کھا سکتی ہوں، اس نے شاہزر کا ہاتھ اپنے چہرے سے پیچھے کیا۔ صبح سمجھایا تھا کہ یہ نہیں کرنا، جس سے ابان کو ایک بار پھر سے ڈر لگنے لگا۔ نہیں، میرا مطلب ہے میں خود کھاؤں گی، اب تو تمہیں میرے ہاتھ سے ہی کھانا پڑے گا۔ یہ کہتے ہی شاہزر نے نوالا بنایا اور ایک بار پھر سے اس کے منہ کے پاس لے کر آیا۔ منہ کھولو، سختی سے آرڈر کیا، جس پر فوراً ہی ابان نے منہ کھول دیا۔ اس کے بعد اسے کھانا کھلاتا گیا، اور 2 بار اس نے بس کہنے کی کوشش کی، لیکن شاہزر کی گوری اتنی سخت تھی کہ وہ چپ ہو گئی۔ جب شاہزر کو لگا کہ وہ پیٹ بھر کر کھانا کھا چکی ہے تو اس نے اسے کھلانا چھوڑ دیا، جس پر ابان نے سکون کا سانس لیا۔ چلو اب تمہاری باری، تم مجھے کھانا کھلاؤ۔ نہیں، آپ خود کھا لیں، ابان جلدی سے بولی۔ کیا کہا؟ مجھے آواز نہیں آئی، پھر سے بولو۔ چہرے پر سختی لیے وہ ایک بار پھر سے بولا، میں نے کہا میں کھلاتی ہوں۔ ابان دھیرے سے منمنائی، تو پھر کھلاؤ، دیر کیوں کر رہی ہو؟ مجھے بہت بھوک لگی ہے۔ شاہزار نے جلدی سے ٹریس کے قریب کی، مرتی کیا نہ کرتی آہستہ آہستہ اسے کھانا کھلانا شروع کرنے لگی۔ بیبی، اتنے چھوٹے نوالے اپنے حساب سے نہیں میرے حساب سے بناؤ، اس طرح تو میں کل تک فارغ ہوں گا۔ اس کی بات سن کر ابان نے تھوڑا بڑا نوالا لیا اور اسے کھلانے کے لیے اس کے منہ کے پاس لے گئی، جب اس کے ہاتھ کی انگلیاں اس کے ہونٹوں سے مس ہو گئی۔ لیکن شاہزر نے تو اسی طرح سے کھا رہا تھا جیسے فیل ہی نہ کر رہا ہو، اور یہاں ابان کی جان پر بنی ہوئی تھی۔ نہ جانے کتنی دیر وہ اسے کھانا کھلاتی رہی، اور شاہزر تھا کہ جسے دیکھ کر لگ رہا تھا کہ زندگی میں پہلی بار کھانا کھا رہا ہے۔ اب بس کرے نا، کتنا کھائیں گے؟ پتہ نہیں یہ الفاظ ابان کے منہ سے کیسے نکلے۔ ابان نے اپنی زبان دانتوں تلے دبائی، لیکن اب تو نکل گئے تھے، کیا کیا جا سکتا تھا؟ ابان نے دونوں ہاتھوں میں اپنا چہرہ چھپا لیا، جبکہ اس کی حرکت پر شاہزر کے کہکے سے پورا کمرہ گونج اٹھا۔ ویسے جانو، میری ٹمی اپنی فل نہیں ہوئی، لیکن اگر تم مجھے نہیں کھلا سکتی تو بس یہیں پر بس کرتا ہوں۔ وہ اسی طرح ہاتھوں میں منہ چھپائے چھوڑ کر نیچے برتن چھوڑ کر چلا گیا۔ جب واپس آیا تب بھی ابان اسی طرح بیٹھی تھی۔ لگتا ہے آج بھوکا ہی سونا پڑے گا، شرارت سے کہتے ہوئے بیڈ کی دوسری سائڈ پر بیٹھا۔ اف، اتنا تو کھا چکے ہیں، ٹمی ہے کہ ٹینکی جو فل ہی نہیں ہو رہی؟ ابان نے دل میں سوچا، کیونکہ منہ پر کہنے کی تو ہمت ہو نہیں رہی تھی، جبکہ شاہزر سوچ رہا تھا کہ اتنی اوور ایکٹنگ کے بعد اب اس کا کیا بنے گا۔